अंबर को मार कुटाई करने की सफाई देने के लिए और जो कुछ उसने अंबर के साथ किया है उसके शोहर साहब ने, वो सब बताने के लिए कुछ लोग कुछ समझ जाएं, जिसका अंबर ने कल इशारा भी दिया कि मेरा घर बर्बाद करने में एक सरगोदा की औरत का हाथ है, जिस तरीके से उसने बताया। तो वो लोग जो है वो बड़ा चाह रहे हैं अंबर को जो है वो किसी तरीके से आकर, जो उसका शोहर है, वो इधर बताए कि भाई उसने उसके ऊपर डंडे क्यों उठाए। अब मुझे हंसी इस बात पे आ रही है कि मार कुटाई करने की कोई भला औरत पे जस्टिफिकेशन होती है। इसने मुझे ये बोला तो मैंने सारे घर वालों को मिलकर मार कुटाई की, मतलब ये कहना चाह रही हैं कि शाहज़ेब यहाँ आकर मार कुटाई की जस्टिफिकेशन दे। तो शाहज़ेब का यूट्यूब चैनल मेरा ख़्याल है उसे ज़रूर बनाना चाहिए, मगर मार कुटाई के लिए नहीं, किस वजह से बनाना चाहिए ये भी मैं आपको बताऊंगी। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कुकिंग विद शबाना के घर से भी क्या एक वीडियो लीक होने वाली है। क्या वाकई में शबाना आंटी भी अपनी बहू पर तशद्दुद करती हैं, इस पर भी बात करूंगी। आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनना है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। कल अंबर ने जिस तरीके से रोते हुए बद्दुआ दी एक औरत को कि तुम्हारी भी बेटी है और शर्म करो, मतलब इस तरीके की उसने कुछ अल्फाज अदा किए, और मुझे वाकई में बड़ा अफसोस हुआ। ज़ाहिर है उस बच्ची की शादी को 2-2.5 साल हो गए, आप मुस्तकिल उसके ऊपर नेगेटिव रिएक्शंस दिए जा रहे हो। उसने मुंह से अपने बताया कि मैं बहुत परेशान हूँ। मुस्तकिल वो बेचारी 2 साल से परेशान है, दुआइयाँ करती रही, रिक्वेस्ट की, इतना उसने उसको बोला कि नहीं करें तंग, मैं बहुत परेशान हूँ। और उसके अंदरूनी जो हालात हैं, वाकई में मुझे भी इस बात का पता नहीं था। अल्लाह का शुक्र है, मैं शुक्र अदा करती हूँ कि जो भी मेरे साथ हुआ या जो भी मामलात हुए मैं पीछे हट गई, जिस भी तरीके से हटी। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि तकरीबन 1-1.5 साल हो गया मैं इनके ऊपर कोई बात नहीं कर रही। अगर मैं आज वही सब कुछ कर रही होती तो मैं ख़ुद को कभी माफ़ नहीं कर पाती। सीरियसली मैं कभी कभी सोचती हूँ कि जो होता है बहुत अच्छे के लिए होता है, और वाकई में बहुत अच्छे के लिए हुआ। अल्लाह का शुक्र है मेरा उन लोगों में नाम नहीं आया कि जिनकी वजह से अंबर का घर बर्बाद हो रहा है। और अंबर ने तो बाकायदा तौर पर एक खातून का नाम लिया है। बहरहाल वो बहुत जल्द भुगतेंगी जो भी वो कार्रवाई कर रही है, हम दुआ करते हैं कि जल्दी हो जाए। अच्छा, इन्हीं फालतू वीडियोस के नीचे कुछ शरपसंद अनासिर और फेक आईडीज़ वाले हैं, जो कि तकरीबन कोई 1 महीने से लगे हुए हैं, बल्कि एक से भी ज़्यादा। क्योंकि ये जो तलाक़ की बातें बाहर आई हैं ना, ये तलाक़ की बातें हम लेकर नहीं आए, ये किसी और के चैनल से आई थी कि 2 हो गई और ये हो गया और बाल खींच लिए और नोच लिए। अच्छा, मेरी पुरानी वीडियोस या मेरे पुराने Q&A अंबर के लगाने पर लोगों को बड़ी तकलीफ़ हुई है, लेकिन गौसिया आंटी की पुरानी वीडियोस जो उनका जो आपस में मजाक था, वो लगाने पर किसी को तकलीफ़ नहीं हुई, क्योंकि उस वक्त अंबर जलील हो रही थी ना। इन लोगों की मुनाफ़कत का हद देखें, मुनाफ़कत का दर्जा देखें आप, कि इनकी मुनाफ़कत और झूठ आपको इसी से पता लग जाएगा कि ये जो भी करते रहें वो सही है। हमने अगर अंबर के Q&A की कुछ पार्ट लगा के उसकी जस्टिफिकेशन भी दी, वो मेरी वीडियो सुन लें आप। मैंने कोई वो ये नहीं कहा कि वो नई है या पुरानी है। बात ये है कि जब आपको एक चीज़ पता है, जब आपको एक चीज़ मालूम है कि अंबर के साथ ज़्यादती हो रही है हद से ज़्यादा, और मतलब एक टोला बनाकर उसको बाकायदा जलील करवाया जा रहा है, और ये सबको पता है, ये जिससे जो करवा रहा है ना, इनको खुद वो डॉक्टर सरार अहमद ने क्या कहा कि इंसान को खुद पता होता है कि वो कितने पानी में है। बहरहाल कुछ शरपसंद अनासिर लगे हुए हैं कि शाहज़ेब आए, शाहज़ेब बताए। शाहज़ेब क्या बताएगा, ये बताएं ना आप। शाहज़ेब साहब, शाहज़ेब मियाँ इधर आके बताएंगे क्या कि मैंने, अंबर ने मुझे ये बोला तो अब मैंने अंबर को पूरा टोला बना के डंडे मरवाए। इसकी कोई जस्टिफिकेशन बनती ही नहीं है, ठीक है। इसकी कोई वजाहत, इसकी कोई सफाई बनती ही नहीं है। अगर वो इधर आके वजाहत देगा भी ना, तब भी गालियाँ और लानतें मलामतें उसी ने पढ़नी है। और अभी तो कुछ बस छोड़ ही दीजिए आप। लेकिन मुझे हैरत हो रही है कि ये लोग किस वक़्त से उसको बुला रहे हैं, किस हैसियत से उसको बुला रहे हैं। उसको आना ज़रूर चाहिए। मैं तो कहती हूँ कि आप आएँ, आप आकर अपनी गलतियों पर माफ़ी तलाफ़ी करें। आपसे जो मसले हुए, आपसे जो गलतियाँ हुई, मिस्टेक्स हुई, आप उस पर माफ़ी तलाफ़ी करें, इस मैटर को ख़त्म करें। मुझे नहीं पता कि अभी डाइवोर्स हुई है नहीं हुई, लेकिन हाँ मुझे पता है कि डाइवोर्स अभी जो है वो अंबर की बातों से मुझे इस बात का अंदाज़ा हुआ है कि अभी कोई ना कोई गुंजाइश है, अभी कोई ना कोई गुंजाइश है। और अंबर उस घर में रह इसीलिए रही है कि उसको इंतज़ार हो, शायद मुंतज़िर हो अपने शोहर की। अगर ऐसी कोई गुंजाइश है तो आप आएँ, अपना चैनल बनाएं और मीडिया पर माफ़ी मांगें, क्योंकि अब ये मामलात मीडिया तक आ गए हैं।
میڈیا تک یہ معاملات آ گئے ہیں. امبر نے خود اس بات کی کنفرمیشن کر دی ہے، حتیٰ کہ آپ کے والد کے حوالے سے بھی بتا دیا ہے کہ اس نے اس کو دھکم دھکے دیے اور ایسے ایسے کیا. تو میرا خیال ہے آپ کو چینل ضرور بنانا چاہیے، یہاں پر آ کر معذرت کریں. باقی اس کنٹروورسی میں آپ کا پڑھنے کا نہ کوئی فائدہ ہے، الٹا اگر کوئی فائدہ ہوگا تو وہ صرف اس رشتے کی بربادی کا ہوگا. تو خدا کا خوف کریں، ٹھیک ہے. ضرور ان کو آنا چاہیے، آ کر وضاحت کے بجائے معافی تلافی کرنی چاہیے. دوسری طرف بات کروں گی شبانہ آنٹی کے حوالے سے کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ بہت جلد شبانہ آنٹی کے گھر سے بھی ویڈیو لیک ہوگی معطر پہ تشدد کی. تو مجھے اتنی ہنسی آئی کہ معطر کا اپنا چینل ہے، ہم اس کو روز دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے. اور آج سے نہیں، کوئی جب سے ماشاءاللہ سے اس کی جو ہے وہ جب سے آنٹی نے شبانہ آنٹی نے چینل بنایا، بس یہی بولوں گی، تو تب سے ہم ان کو دیکھ رہے ہیں. ان کی ہر چیز، یہاں تک کہ بچوں کی پیدائش سے لے کر ہمیں ہر چیز معطر کی پتہ ہے. اور وہ اس گھر میں ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اس کو کبھی کوئی دکھ نہیں آیا ہوگا، کوئی تکلیف نہیں آئی ہوگی، کوئی آزمائش نہیں آئی ہوگی، لیکن وہ آ کے ختم ہو گئی ہوگی. جس طریقے سے انکل آنٹی اس کا خیال رکھتے ہیں، اس کے بچوں کا خیال رکھتے ہیں، اس کو پیار کرتے ہیں، اس کو پورا گھر جو ہے وہ دیا ہوا ہے، وہ اپنی مرضی سے کھاتی ہے، پکاتی ہے، رہتی ہے، اس کا اپنا کچن ہے. مجھے نہیں لگتا کہ شبانہ آنٹی اس قسم کی ہوں گی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر شبانہ آنٹی ایسی ہوتی تو کبھی بھی معطر کی بہن کو اس گھر میں نہیں دیا جاتا. وہ پڑھی لکھی بندی ہے، اس کو کوئی بھی رشتہ مل سکتا تھا. لیکن جو ان کی فرینڈ ہے، میں ان کا نام بھول گئی شبانہ آنٹی کی فرینڈ کا، مجھے بالکل یاد نہیں آتا، میں بالکل نام بھول گئی ان کا. تو وہ جو معطر کی مما ہے، وہ کبھی ان کو جو ہے وہ اپنی اس کی دوسری بہن کو، میں منتہا، ہاں سوری میں اس کا نام بھی بھول گئی تھی، منتہا کو کبھی بھی نہیں دیتی. کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ میری ایک بیٹی اس گھر میں سیف ہے، سیکیور ہے. ماشاءاللہ سے میرا خیال ہے ان کی شادی کو 7-8 سال تو ہو ہی گئے ہوں گے، بلکہ اس سے زیادہ ہی ہو گئے ہوں گے، 9 سال ہو گئے ہوں گے. ماشاءاللہ سے 9 سال ایک گھر میں ساتھ رہنا شبانہ آنٹی کے بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو تشدد تو بہرحال انہوں نے کوئی بھی نہیں کیا، یہ صرف فیک آئی ڈیز والوں کا کمال ہے. اور یہ لوگ جو کہتے ہیں نا مکافات عمل، تو آنٹی نے تو جتنا اچھے طریقے سے اپنی بہوؤں کو رکھا ہے نا، تو مجھے نہیں خیال کہ مطلب مکافات عمل آنا ہوتا تو اس صورت میں آتا. بہرحال کبھی کبھی آزمائش ہوتی ہے انسان کی. اور یہ لوگ جو پرانے رشتوں کو جوڑ کر امبر کو ہر وقت تانے مارتے ہیں نا مکافات عمل، تو آپ کی اطلاع کے لیے بتا دوں کہ وہ جو پرانے رشتہ دار تھے نا، ان کے رشتہ دار تو بہرحال وہ کیا ہی تھے، وہ جو سابقہ امبر کے سسرالی تھے، وہ انہوں نے بھی کوئی کمی بیشی اس وقت چھوڑی نہیں تھی. جس طریقے سے آ کر امبر کی ذات پہ کیچڑ اچھالے جاتے تھے، جس طریقے سے اس کی 3-3 4-4 شادیاں کروا دی گئی تھیں، کیا کچھ اس کے حوالے سے بھرپور طریقے سے دونوں طرف سے گولہ برسات ہو رہی تھی. تو مکافات عمل تو پھر اس طرف بھی ہونا چاہیے. یہ باتیں مطلب بار بار اس طریقے کی باتیں کرنے کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ صرف یہ مقصد ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو ان سے ویڈیوز بنواتے ہیں اور ان کو بار بار جو ہے وہ پریشرائز کرواتے ہیں کہ بھئی آپ ایسے بولو، آپ ویسے بولو، پورا اسکرپٹ جو ہے وہ ان کو دیا جاتا ہے. اور یہ سارا کچھ ہے. بہرحال ہمارے سامنے ہے یہ ساری چیزیں، کوئی یہ ڈھکی چھپی نہیں ہے. اور شاہزیب میاں کو جو شوقین ہوئے ہوئے نا لانے کے بھئی شاہزیب میاں آئیں، تو پہلی بات تو یہ کہ گورنمنٹ امپلائیز کو یہ الاؤ ہوتا نہیں ہے اس طریقے کے آنا. لیکن اگر واقعی میں ان کو آنا ہے تو میرا خیال ہے ان کو پبلکلی اپولوجائز کرنا چاہیے اس چیز پر. جو غلطیاں ان سے ہوئیں، جو کوتاہیاں ان سے ہوئیں، جو معاملات ان سے ہوئے، وہ کوئی جھوٹے نہیں تھے، ٹھیک ہے، وہ بالکل سچے تھے. اور اگر اس کے ثبوت نہ ہوتے تو ہم شاید یقین نہ بھی کرتے، لیکن اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ ثبوت بھی ہیں، سارا کچھ ہے. تو میرا خیال ہے ان کو اپولوجائز کرنا چاہیے اگر یہ لوگ اس رشتے کو بچانا چاہتے ہیں، اس رشتے میں کوئی گنجائش اب بھی باقی ہے، یہ سارا کچھ ہے. تو میرا خیال ہے ان کو جو ہے وہ اس چیز پر عمل درآمد کرنا چاہیے. اور جن لوگوں کو لگتا ہے کہ بھئی ادھر آ کر ڈنڈوں کی جسٹیفیکیشن دی جائے، تو ڈنڈوں کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہوتی. الٹا یہ ڈنڈے انہی کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے، کیونکہ ڈنڈوں پہ اگر انہوں نے قبول کر لیا نا کہ ڈنڈے ہم نے اٹھائے ہیں، تو یہ ڈنڈے پھر ان پر کہاں کہاں اٹھائی جائیں گے اور یہ باتیں کہاں کہاں پہنچیں گی، آپ کو اس بات کا اندازہ بھی نہیں ہے. کیونکہ یہ معاملات بڑے حساس ہوتے ہیں، یہ معاملات بڑے نازک ہوتے ہیں، اور یہ معاملات بہت آگے تک پہنچتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے؟ کامنٹ میں آپ لوگ اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر، ٹاٹا، بائے بائے، اللہ حافظ.